السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه كثيرا كثيرا۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ احباب مکرم، سامعین محترم، آج مورخہ 21 ذوالحج سن 1445 ہجری بمطابق 28 جون سن 2024 سیرت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا اج دے خطبہ جمعہ تو آغاز کیتا جا رہا ہے۔ سیرت دا لفظی معنی ہوندا ہے حالت، کیفیت۔ قرآن کریم نے بھی اس لفظ سیرت دا ذکر فرمایا ہے کہ جدوں حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام نو اللہ نے سوال کیتا کہ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ تواڈے سجے ہاتھ وچ کی ہے؟ تو جواب دیتا کہ ہیا عصایا اتوکا علیہا واہش بہا علی غنمی ولی فیہا معارب اخرى۔ اللہ میرے ہاتھ وچ سوٹا ہے، میں اے دے نال آ بھی کم کر لینا۔ اللہ فرماندے نے اے میرے موسیٰ اینو سٹو۔ اللہ پھر کی ہوئے گا؟ فرمایا ہے میرے کلیم انہوں سٹو میرے حکم نال۔ سٹیا تے قرآن کہندا ہے اذا ہی حیۃ تسعیٰ، وڈا سارا سپ اژدہا بن گیا وہ سوٹا۔ جدو سوٹا سپ بن گیا موسیٰ علیہ السلام دے دل وچ خوف طاری ہو گیا۔ اللہ ذوالجلال والاکرام فرماندے نے خذھا، اے میرے موسیٰ نو پکڑو، ولا تخف، تے ڈرو نہ۔ ہوئے گا کی
सनुईदुहा सीरतहल ऊला, ऐ मेरे मूसा इहदी जिहड़ी पहली सीरत है ना, असी इहनूं ओहदे ते वापस लै आवांगे। ये सप दी सीरत इहदी जिहड़ी है ना, ये आरजी है, असल सीरत इहदी सोटा है। तो सनुईदुहा अनकरीब असी लै आवांगे, लौटा देंगे इनू सीरतहल ऊला, इहदी पहली हालत ते। तो मालूम होंदा है सीरत दा माना होंदा है हालत। किसी इंसान दी पैदाइश तो लैके वफात तक दी पूरी जिंदगी नू सीरत कहा जाता है। तो अज जिस हस्ती दी सीरत का तज़किरा करना है, अफजलुन नासी बादल अंबिया, अल्लाह दे नबियां दी जमात तो बाद सब तो अफजल तरीन इंसान हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो अबू बकर सिद्दीक नाम अब्दुल्ला है, कुनियत अबू बकर है। और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दा जो नसब नामा है, सिलसिला नसब, हाफिज़ इब्ने असाकर रहमतुल्लाह अलैह ने तारीख़ दिमश्क दे अंदर जो जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दा नसब नामा बयान किया, वो ये है कि अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन आमिर बिन अमर बिन काब बिन साद बिन तैम बिन मुर्रा बिन काब बिन लुआई। एक काब बिन लुआई ते आके हज़रत अबू बकर सिद्दीक दा नसब नामा सिलसिला नसब मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल मिल जाता है। 7वीं पीढ़ी तो जाके मेरे नबी सोने नाल रिश्तेदारी भी मिल जाती। ये निरे यार ही नहीं, अगे जाके रिश्तेदार भी ने। अल्लाहु अकबर। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे कुछ अलकाब ने, और मैं चाहना कि तफसीलन उन्हां दी सीरत दा अपनी हिम्मत और बिसात के मुताबिक और अल्लाह की दिती हुई हिम्मत और तौफीक के मुताबिक मैं तफसील नाल हज़रत अबू बकर की सीरत नूं बयान करा, क्योंकि मेरे वास्ते सादत की गल है। लोग इन्हां दिनां दे अंदर ही नहीं बल्कि पूरा साल गिलाजत बकते ने, अबू बकर सिद्दीक के खिलाफ अपनियां ज़ुबानां दे तीर चलाते ने और जहर उगलते ने अपनियां ज़ुबानां विचों, जहरीलियां और शरीर ज़ुबानां विचों। तो बकौल खतीब एशिया कारी अब्दुल हफीज़ साहब फैसलाबादी, अल्लाह उन्हां दी कबर ते अपनियां बेशुमार रहमतां नाज़िल फरमाए, फरमांदे ने, अगर फरमाया करते सन कि अगर गंदियां ज़ुबानां सिद्दीक दा गिला करन ते मजबूर ने तो समझ लो कि कारी अब्दुल हफीज़ दी ज़ुबान सिद्दीक दे फ़ज़ाइल बयान करन ते मजबूर है। तो मैं कारी साहब दा रूहानी फरजंद इंशाअल्लाह अपने सिद्दीक दी सीरत बयान करांगा ते रीझ नाल बयान करांगा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे कुछ अलकाब ने, उन्हां विचों हज़रत अबू बकर सिद्दीक दा सब तो पहला लकब वो है अतीक। अतीक दा माना हुंदा है जहन्नम तो आज़ाद किया होया, और ये लकब अबू बकर सिद्दीक नू मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अता फरमाया है। अज उस बंदे दी बड़ी धुम है
اور اس بندے نو بڑی دنیا چاہتی ہے، بڑی عزت دی نگاہ نال دیکھتی ہے کہ جنہاں نو حضرت امام کعبہ الشیخ عبد الرحمن السدیس حفظہ اللہ نے تلاوت سن کے فرمایا سی کہ سعودی عرب دا سدیس میں ہاں تے آ پنجاب دا سدیس ہے۔ پتہ جے قاری کنوں کنوں پتہ ہے؟ طلحہ نو پتہ ہے، مطیع اللہ نو بھی پتہ ہے، قاری عبد الودود آسم اج دنیا بڑی چاہت نال کڈ کے تجسس نال انہاں دی تلاوت سندی ہے۔ سنیے تے صحیح کہ حضرت سدیس حافظہ اللہ نے انہوں سدیس پنجاب دا لقب دیتا ہے، یہ کی شے ہے؟ تو یار جنہوں عتیق دا لفظ لقب میرے مصطفیٰ نے دیتا ہے، او کی شے ہے؟ اور حدیث تواڈے سامنے پیش کر رہے ہیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماندیاں نے کہ میرے گھر یعنی پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے گھر میرے ابا جان سیدنا ابو بکر تشریف لے آئے تو میرے پیغمبر سونے نے خوشی وچ آ کے فرمایا انت عتیق اللہ من النار، اے ابو بکر تو بندہ ہے کہ جنہوں اللہ نے جہنم تو آزاد کر دیتا ہے۔ معلوم ہوتا ہے عتیق دا لقب صدیق نو میرے مصطفیٰ نے آپ دیتا ہے، ایک لقب میرے ابو بکر سونے دا صدیق بھی ہے۔ صدیق دا مطلب سچ بولن والا نہیں بلکہ صدیق دا مطلب ہے جیڑا سچ بولے او دی سچائی تے صداقت دیاں موراں لان والا ہے، اس سچے دیاں تصدیقاں کرن والا ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہندے نے میرے پیغمبر سونے احد پہاڑ تے چڑھے ہوئے نے، نال ابو بکر صدیق بھی ہے، نال عدل و حریت دا تاجدار فاروق اعظم بھی ہے، نال شرما تے حیاواں دا پیکر میرا سونا عثمان بھی ہے، تے میرے پیغمبر سونے بھی نے احد پہاڑ نے ہلنا شروع کر دیتا تے میرے پیغمبر فرماندے نے اس بت یا احد، اس بت یا احد فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدٌ۔ اے احد پہاڑ اس بت ٹھہر جا، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ، ایس ویڑے تیرے تے اللہ دا نبی کھڑا ہے، وَصِدِّيقٌ، ایک صدیق کھڑا ہے، وَشَهِيدٌ، تے دو تیرے تے شہید کھڑے نے۔ معلوم ہوتا ہے صدیق دا لقب کنے دیتا ہے؟ میرے پاک پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ ایک اور حدیث سنو، اے دے راوی حضرت ابو ہریرہ نے اسی طرح فرماندے نے جویں احد پہاڑ سی نا، اسی طرح ایک بارہ میرے پیغمبر ہرا پہاڑ تے کھلوتے نے، اور اس وقت میرے پیغمبر سونے دے نال ابو بکر بھی نے، عمر بھی نے، عثمان بھی نے، علی بھی نے، طلحہ بھی نے، زبیر بھی نے، سعد بن ابی وقاص بھی نے رضی اللہ عنہم اجمعین۔ میرے پیغمبر نے اس ویلے بھی فرمایا جدو ہرا دے پہاڑ نے بھی حرکت کی تھی، آپ فرماندے نے اس بت ہراؤ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدٌ۔ اے لقب صدیق، لیکن اس لقب نو رکھن دی وجہ کیا ہے؟
یہ بڑا پیارا لقب ہے. اج بھی صدیق تانوں دنیا تے بڑے نظر آؤ گے. نام صدیق بڑیاں دا ہے، لیکن صدیق دا کردار کیسا ہے؟ صدیق دی صداقت دی اے لقب رکھن دی وجہ کیا ہے؟ میرے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج دا سفر مکمل کیتا ہے. آپ واپس تشریف لے آ رہے نے. واپس آندیاں میرے پیغمبر سونے نے جبریل نال گفتگو فرمائی. آپ فرماندے نے او جبریل میں معراج کر لیا ہے. ظاہر واقعہ دے اندر جھوٹ کوئی نہیں، 100% سچا واقعہ ہے، تے میں جا کے لوکاں نوں بھی سنانا ہے. اے جبریل تیرا کی خیال ہے؟ میرا اے معراج دا واقعہ سن کے لوکاں دا رویہ کی ہوئے گا؟ تے جبریل نے کہا سونیا استہزاء کرن والے مذاق کرن والے مذاق بھی کرنگے، پر ایک گل میری سن لو، یصدقک ابو بکر یصدقک ابو بکر. مذاق کرن والے مذاق کرنگے، پر سونے ابو بکر تواڈے اس واقعے دی ضرور تصدیق کرے گا. اللہ اکبر. میرے پیغمبر سونے تشریف لے آئے. ایک پاسے کردار ہے صدیقی تے ایک پاسے ابو جہل دا ملعون دا کردار ہے. او کی کہندا ہے اچھا 7 اسمان تے اساں کوئی نہیں ویکھے، زمین تے بیت المقدس تے اساں ویکھیا ہے، تو آنا میں ایک رات دے اندر بیت اللہ تو بیت المقدس تک پھر کے آ گیا. جے اے ہوئی گل ہے تے بیت المقدس تے اساں ویکھیا ہویا ہے، ساڈی عقل نہیں مندی، سانو دس نہ بیت المقدس دیاں نشانیاں کی سن. دس بیت المقدس دے دروازے کنے نے، بیت المقدس دیاں کھڑکیاں کنیاں نے، بیت المقدس وچ صفاں کنیاں وچھیاں ہویاں نے، بیت المقدس دے اندر ٹوٹیاں کنیاں نے، بیت المقدس دے بالے کنے نے، چھتیر کنے نے. یہ کردار ابو جہل دا ہے. کیوں کہ اکھاں بھی ایمان والیاں نہیں تے بولو دل بھی ایمان والا نہیں. اے سراپا بے ایمان ہے، سراپا سر تو لے کے پیراں تک بے ایمان ہے. تول دا میرے مصطفیٰ دی گل نوں اپنی عقل تے. اے ابو جہل دا کردار ہے. ادھروں صدیقی کردار. صبح میرے پیغمبر سونے نہ ملاقات ہوئی ابو جہل دی تے آندا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنا کوئی نویں تازی. انہیں تے پوچھیا تنزیہ طور تے میرے پیغمبر سونے فرماندے نے نویں تازی جے سننی چاہنا تے سن لے. میں رات نو اٹھیا واں، بیت اللہ تو ٹریا واں، بیت المقدس پہنچیا، پھر نبیاں نو ساریاں نو نماز پڑھائیے، پھر پہلے اسمان تے گیا، پھر دوجے تیجے چوتھے پنجویں چھویں ستویں اسمان تے گیا، پھر سدرۃ المنتہا تک گیا، پھر جنت ویکھی، پھر دوزخ ویکھی، پھر اللہ نال گلاں کیتیاں، پھر اللہ کولوں تحفے وصول کیتے، پھر میں واپس آ گیا. یہ سارا کام میں کیتا ہے تے راتوں رات کیتا ہے. کنے چہرے چ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا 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 لیلا. اے پیر میرا پتھرانوں کلمہ پڑھا گیا، سیر اسمانہ کر راتوں رات آ گیا. پیر میرا پتھرانوں کلمہ پڑھا گیا، سیر اسمانہ کر راتوں رات آ گیا. قرآن جئی نعمت بخشی رب ذوالجلال ہوئے. جے ہور بھی کوئی ایسا ہے تے سانو بھی وخالے ہوئے. میرا پیر محمد
मुहब्बत नाल दरूद दी छल आवे मेरा पीरे मुहम्मद सोना अद्धी अद्धी रात नूं उठ के रोवे मेरे तेरे वास्ते सोना अपने राह विच कंडे सटवावे मेरे तेरे वास्ते सजदे दी हालत दे अंदर ऊंट दा गंदा गोश्त कमर ते सटवावे मेरे तेरे वास्ते पत्थर खावे मेरे तेरे वास्ते मजनून अखवावे शायर ते दीवाना अखवावे मेरे तेरे वास्ते ओए अज तू सोने ते दरूद ना पढ़े तेरे कोलो इन्ना भी ना सरे मेरे दोस्ता तू कादा उमती है मैं कादा उमती हाँ मुहब्बत नाल दरूद दी छल आउणी चाहिदी है मेरा पीरे मुहम्मद मेरा पीरे मुहम्मद ओ इको ते सरफे दा पीर है की आंदे इको तो साडा सरफे दा पीर है लोकां होर बड़े बनाए अपने पीर भी बनाए पीरां दे कसीदे भी बनाए मैं आवां पिया एक बारी कारी अब्दुरमान साहब इत्थे ही आ रहा सा कोट इसहाक जुमे तो इलावा दा ही ये वाकया है चांदगाड़ी च बैठा सा ते उन्हें कवाली लाई की लाया हुण कवाली की करन दिया आंदा खीरा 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 एक वाली खीरा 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 ओदी जिंदगी की जेड़ा मर जावे बेपीरा ओदी जिंदगी की जेड़ा मर जावे बेपीरा मैं क्या बेपीरा जेड़ा होवेगा वो होवेगा पर जिदी दुनिया उत्ते नहीं मिलदी नज़ीरे साडा पीर कमले ओ पीरां दा पीर जिदी दुनिया उत्ते नहीं मिलदी नज़ीरे साडा पीर कमले ओ पीरां दा पीरे जो सारे जहानों अनोखा न्यारा जिदा नामे नामी मुहम्मद प्यारा सानू ते सोने जिया ओ दिसदा कोई नहीं सानी सारी दुनिया ते जिसदा कोई नहीं जिदा नाम लिया सीने ठंड पै जाए ते बुल्लां दे उत्ते जिवें खंड पै जाए ओ सोना पीरे फिर क्यों ना मैं मुहब्बत नाल आखां साडा पीरे मुहम्मद जेड़ा आमना दा लाल होए जे होर भी कोई ऐसा है ते सानू भी वखाल होए तो आप फरमाते ने सारा वकूआ बैतुल्ला तो बैतुल मुकद्दस सत्ते आसमान सिदरातुल मुंतहा जन्नत दोज़ख रब नाल मुलाकात हम कलामी दा शरफ ये किन्ने चिर दा वाकया है अबू जाल ते फड़ लिया सिर होए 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 मुहम्मद पहला घट सै नऊज़ु बिल्ला अस्तगफिरुल्लाह वो पहला घट सै होर एक नवी छड़ दी आ माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह अच्छा तेरा मैं कुछ करना तेरा जड़ा बहुता सक्का है ना वो है अबू बकर तेरा बहुता सक्का ते ओदे नाल मैं जाके गल करना वेख लै तेरा यार मुहम्मद की आंदा ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर कोल आया आंदा है अबू बकर एक गल ते दस हाँ की आना अबू जाल अखे एक बंदा कहंदा है मैं बैतुल्ला चो उठिया रातों रात बैतुल मुकद्दस चला गया फिर सत्ते आसमान फिरे ने फिर जन्नत दे दोज़ख वेखीए सिदरातुल मुंतहा ते गया वां अल्लाह कोलों तोहफे लैने अल्लाह नाल मुहब्बत दियां गल्लां कीतियां ने एक बंदा कहंदा है सारा काम मैं कीता है ते रातों रात कीता दस तेरी अकल मनदी है इस गल नूं दस ना तेरी अकल इस गल नूं मनदी सदके जा सिद्दीक भी मावा रोज़ रोज़ नहीं जमदी नहीं आख्या
یہ لفظ ہی نہیں بولیا عقل نہیں من گئی. یہ لفظ بولیا ہی فرماندے نے عقل مندی ہے کہ نہیں مندی یہ گل ویکھاں گے بعد وچ. یہ دس آکھیا کنے ہی یہ دسیا کنے میں تینوں یہ ساری گل کدے کولوں سنی آ آندا جہاں کلمہ پڑھیا ہی نا انہیں آکھیا ہے. تو صدیق نو پتہ ہے جہاں کلمہ پڑھی دا او دے آکھے لگی دا ہے جہاں کلمہ پڑھی دا او دے تے شک نہیں کری دا. ہاں ہاں اچھا میرے محمد سونے نے آکھیا ہے. ہاں ہاں بالکل صلی اللہ علیہ وسلم تیرے یار محمد نے ہی آکھیا ہے. فرماندے نے ابو جہل جا میں اپنے پیغمبر دے زبانوں سنیا نہیں سونے نو بیت اللہ تو اٹھ دیاں ویکھیا نہیں بیت المقدس جاندیاں ویکھیا نہیں سونے نو پہلا دوجا تیجا چوتھا پنجواں چھواں آسمان ستواں آسمان پھردیاں ویکھیا نہیں نبیاں دی امامت کراندیاں ویکھیا نہیں رب نال ہم کلام ہوندیاں جنت دوزخ ویندیاں سدرۃ المنتہا تے پہنچدیاں ویکھیا نہیں رب کولوں تحفے لیندیاں دیندیاں ویکھیا نہیں. پر جے میرے پیغمبر سونے نے آکھیا ہے آمنت بہ وصدقت بہ میں دے ایمان بھی لیاؤنا تے اس واقعہ دی تصدیق بھی کر. صدیق نے کیتی تصدیق اتوں وجہ کیمرہ صدیق سونے نے تصدیق کیتی آسمان تو منظر کشی ہوئی. فرمایا الذی جاء بالصدق محبت نال سبحان اللہ ذرا ایمانی جوش تے جذبے نال صدیقی محبت دا دریا دل دے اندر متلاطم کر کے تے محبت والی سبحان اللہ. الذی جاء بالصدق وصدق بہ اولئک هم المتقون. اللہ فرماندے نے او بندہ جا بالصدق جیڑا سچ لے کے آیا یعنی میرے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ او بندہ جیڑا سچ لے کے آیا وصدق بہ او بندہ جن نے او دی تصدیق کی تھی. سچ لے کے آن والے میرے پیغمبر سونے نے تے تصدیق کرن والا میرا صدیق سونا ہے. آکو صلی اللہ پہلے پہلے سونے صدیق بن گئے غار تے مزار دے رفیق بن گئے. پہلے پہلے سونے صدیق بن گئے غار دے مزار دے رفیق بن گئے. لجدار کیتیاں نے لجداریاں جنہ جنہ آقا نال لائیاں یاریاں آمنہ دے لال چائیاں ذمہ واریاں جنہ جنہ آقا نال لائیاں یاریاں آمنہ دے لال چائیاں ذمہ واریاں. اللہ اکبر کبیرہ عمر نو آقا پور نور رب تو خلیل نے حضور منگیا عمر نو آقا پور نور منگیا عمر حضور دیاں اکھاں ٹھاریاں اوے عمر حضور دیاں اکھاں ٹھاریاں آمنہ دے لال چائیاں ذمہ واریاں. آیا عثمان ملی شان وکھری جنت دی دتی آقا خوش خبری. آیا عثمان ملی شان وکھری جنت دی دتی آقا خوش خبری. اوے ام کلثوم تے رقیہ واریاں آمنہ دے لال چائیاں ذمہ واریاں. اللہ فرماندے نے او بندہ جڑا سچ لے کے آیا کون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
تے जिन्हें ओदी तस्दीक कीती कौन? सारे बोलो यार। मेरा सोना मेरे नबी दा प्यारा हम सफ़र सोना ऐशा दा बाबा अबू बकर। राजी हो तो फिर मुहब्बत नाल सुबहान अल्लाह ते कहो ना। मेरे नबी दा प्यारा हम सफ़र सोना ऐशा दा बाबा अबू बकर। जेड़ा नबी नाल फिर गया गली गली, हर नगर नगर हर गली गली, सिद्दीक उमर उस्मान अली। अल्लाहु अकबर कबीरा। तस्दीक सच लैके आउण वाले मेरे आका, तस्दीक करन वाले मेरे सोने सिद्दीक। अल्लाह फरमांदे ने दोवें धीरां उलाइका हुमुल मुत्तकून। मेरे पैगंबर सोने दी खिदमत दे अंदर आए। ऐ अबू बकर तू मेरे वाक़या मेराज नू बगैर वेखण तो तस्दीकां कीतियां ने। जी या रसूल अल्लाह मैं बिल्कुल बगैर वेखण तो तस्दीक कर दिती है। आप फरमांदे ने जदों पैदा होया से उदों अब्दुल्ला से, जदों थोड़ा जा वड्डा होया अबू बकर बन गया। हुण तक अबू बकर से अज तो सिद्दीक बन गया। मैं मुहम्मद ने तेनों सिद्दीक बना देता है। मालूम होता है मेरा अबू बकर परमानेंट सिद्दीक है। कोई मन्ने तो ओदा भला है, कोई ना मन्ने या सड़े तो ओदा नुकसान है। मेरे सिद्दीक दा कोई नुकसान नहीं ना, क्योंकि मेरे सिद्दीक नू मेरे पैगंबर ने सिद्दीक बना दिता है। ये दो अलकाब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दे। आओ हुण मैं अपने अबू बकर सिद्दीक दे तीसरे लकब दा तज़करा करा। ये तीसरा लकब है साहिब। की लकब है? स्वाद अलिफ हे बे। साहिब की मान है? साथी, दोस्त, यार, सज्जन। ये लफ्ज़ साहिब ये विचों बड़े बड़े लफ्ज़ निकले ने। सहाबी भी ये विचों ही, लफ्ज़ मुसाहबत ये भी ये विचों ही, लफ्ज़ सोहबत ये भी ये विचों ही। सदा ना मापे हुसन जवानी ते सदा ना सोहबत यारा। ये सोहबत जड़ी है ना सोहबत ये ऐसे साहिब दे विचों यानी साथी दोस्त, मेरे पैगंबर सोने दा दोस्त। ये भी मेरे अबू बकर सिद्दीक दा लकब है। सिद्दीक मेरे नबी सोने दिता, अतीक मेरे नबी सोने दिता, पर इस साहिब वाला लकब मेरे रब सोने दिता। कुरान सुनो मुहब्बत नाल। फरमाया इल्ला तंसुरू फ़क़द नसरहुल्लाह। मुहब्बत नाल सुबहान अल्लाह। इल्ला तंसुरू फ़क़द नसरहुल्लाह इज़ अख़रजहुल्लज़ीना कफ़रू सानिय स्नैन इज़ हुमा फ़िल ग़ार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह माना फ़अंज़लल्लाहु सकीनतहु अलैहि व अय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा व जअल कलिमतल्लज़ीना कफ़रू सुफ़ला व कलिमतुल्लाहि हियल उलिया वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। अल्लाह फरमांदे ने जदों गार दे अंदर सन दोवें साने यसनैन दुआ दूजा दुआ दा। अल्लाह ने नबी नू ते सिद्दीक नू जुदा नहीं किया। बोलो जुदा।
सानी यसनैन दूआं दा दूजा, जे पहले मेरे नबी सोने ने तो दूजा सिद्दीक है, जे पहला सिद्दीक है तो दूजे मेरे नबी सोने ने। ये जोड़ी जड़ी है ना, ये लालां दी जोड़ी, इस जोड़ी नूं रब ने जुदा होण दिता नहीं होण दिता। फरमाया जदों गार दे अंदर सन, हदीस पाक दे अंदर आउंदा है अबू बकर सिद्दीक ने गार दे थल्ले होके वेखिया ते दुश्मनां दे काफरां दे पैर नज़र आ रहे ने। अल्लाहु अकबर कबीरा, खौफ ज़दा हो गए। मेरे नबी सोने नूं अर्ज करदे ने, सोहणिया महबूबा ओ दुश्मनां दे पैर नज़र आ रहे ने, हुणे इन्हां विचों किसे नीवा होके वेखिया ते असां इन्हां नूं नज़र आ जाना है। मेरे पैगंबर सोने फरमांदे ने, सिद्दीक उन्हां दुआं दे बारे तेरा की ख्याल है जिन्हां नाल तीसरा रब होवे। माजुन्नुका या अबा बकर, ऐ अबू बकर तेरा की ख्याल है उन्हां दुआं दे बारे कि जिन्हां दा तीसरा रब होवे। इधरों मेरे अबू बकर नूं मेरे पैगंबर सोने ने गल आखी, उतो अर्श वाले रब ने कुरान नाज़िल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला साहब शेखुपुरी, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न ला तहज़न ला तहज़न इन्नल्लाह माना। इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, जदों मुहम्मद सोना अपने यार नूं कह रहा सी साहिबिही, ये लकब किन्ने दिता है? बोलो तो सही यार। अल्लाह ने किड्डा खुशकिस्मत सिद्दीक है, नबी प्यार करे तो अतीक आखे, किते नबी प्यार करे तो सिद्दीक आखे, किधरे रब प्यार करे तो साहिब आखे। इन्नियां इज्जतां, एक तो हुंदा है ना फलाने बंदे दी इज्जत रब ने वधाई, रब ने इन्हां दी इज्जत वधाई नहीं, रब ने इन्हां दी इज्जत आप कीती। ये वधान तो उतला स्टेप है, अल्लाह ने इज्जत खुद कीती। आप आख्या साहिब ही, मेरे नबी सोने दा साहिब मेरा अबू बकर। फरमाया इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह माना। जदों मेरे पैगंबर अपने यार अबू बकर नूं कह रहे सन ला तहज़न, अबू बकर खौफ ना कर, मेरे नबी दी ते अबू बकर दी मुसाहबत दा अंदाज़ा जरा इत्थों भी करिया जे। मूसा अलैहिस्सलाम दे साथी ने, अल्लाहु अकबर, अगे पानी दियां मौजां ने, पिछे फिरौनी फौजां ने। साथी कहंदे ने, ऐ मूसा किथे लै आंदा जे, सानू फसा दिता जे अगे जाने ते पानी विच डुबने आ, जे अगों पिछे जाने ते फिरौनी फौजां दे काबू आ जाने आ। ते मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया सी इन्ना माए या रब्बी, इन्ना माए या रब्बी सयहदी। ऐ मेरे साथियों घबराया जे ना, इन्ना माए या रब्बी, मेरा रब मेरे नाल। की आख्या मेरा रब मेरे नाल, पर इत्थे नहीं आख्या अबू बकर मेरा रब मेरे नाल, फिर ये भी नहीं आख्या अबू बकर रब मेरे नाल भी है ते तेरे नाल भी है। फरमाया इन्नल्लाह माना, ऐ सिद्दीक डरना
साडा रब साडे दुआं दे नाल माना। ये लफज मेरे नबी सोने दे मूँह निकलिया तो नबी सोने दे मूँह गल कौन कढ़ांदा है? कौन कढ़ांदा है? अल्लाह कढ़ांदा है ना। अपनी मर्जी नाल ते सोने नहीं ना बोल दे। मालूम होया ये माँ ना दे लफज निकले मेरे नबी दे मूँह ने ते कढ़ाए अल्लाह ने। ये अल्लाह ने यारी कायम रखी है। अल्लाहु अकबर कबीरा। फरमाया है मेरे अबू बकर, ऐ मेरे साथी सिद्दीक, ला तहज़न इन्नल्लाह माना। अल्लाह साडे दुआं दे नाल है। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये कौन मेरा सोना सिद्दीक है? ये मेरा सोना अबू बकर है। ये मेरे नबी सोने दा हम सफ़र है। मेरे नबी सोने दा यारे अव्वल भी है। मेरे नबी सोने दा यारे गार भी है। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा हर कदम ते साथ देण वाला अबू बकर है। मेरा अबू बकर होए जेड़ा मेरे नबी दा बचपन दा साथी है और मेरे नबी सोने तो उम्र विच 2 साल छोटे ने। किन्ने साल? मेरे नबी सोने दी उम्र मुबारका किन्नी सी वफात दे वक्त? 63 साल। सिका रिवायात दे अंदर मुस्लिम शरीफ के अंदर भी लिखा होया है अबू बकर सोने जदों फौत होए उम्र उन्हां दी भी 63 साल। जदों अबू बकर फौत होए उम्र उन्हां दी भी 63 साल। जदों उमर फौत होए उम्र उन्हां दी भी 63 साल ते मेरे नबी सोने दी भी 63 साल। ये तो प्यार, ये संगतां, ये मुहब्बतां, ये जुट, ये तो रब वल्लों पे चले आउंदे ने, तां ही तो अज तक टुटे नहीं। तोड़न वालियां बड़ियां कोशिशां कीतियां, बड़ियां कोशिशां कीतियां भी अज तक कर रहे ने, पर ये जोड़ी तोड़ सके भी नहीं। तो बोलो अगों तोड़ सकते भी नहीं ना तोड़ सकते। मेरे नबी सोने दी मोहर लगी है। सज्जा हाथ अबू बकर दा पकड़िया होया, खब्बा हाथ उमर दा पकड़िया होया। मस्जिद नबवी दे सेन दे अंदर टहल रहे ने, चल फिर रहे ने, नाले अपने सहाबा नूं मुखातब करके कहिंदे ने साथियो ए नक्शा अपनी अखां च जमा लवो, बिठा लवो, समो लवो इस नक्शे नूं अपनी अखां दे अंदर। जिवें सिद्दीक ते उमर ते मैं अज इकट्ठे चल रहे हैं। हाँ नुबासु यौमल क़ियामह। इसे तरह ही असी क्यामत नूं उठाए जावांगे। जेड़ा जुदा करदा प्यार करे सानू की लगे। ये जुदा होए भी नहीं तो बोलो हो सकते भी। अल्लाहु अकबर। तो उम्र दे अंदर मेरे पैगंबर सोने तो 2 साल छोटे ने। इन्हां दे वालिद मोहतरम जिन्हां दा नाम उस्मान है और इन्हां दी कुनीयत अबू कुहाफा है। नाम अबू बकर दे वालिद दा की है? उस्मान। अल्लाहु अकबर। उस्मान बिन अमर, उस्मान बिन आमिर बिन अमर ये नाम है और कुनीयत अबू कुहाफा है। और फतह मक्का दे मौका ते मेरे पाक पैगंबर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने बाप अबू कुहाफा नूं मोढियां तो पकड़िया होया, यानी बुढ़ापे की हालत विच। और बाज़ रिवायात के अंदर आउंदा है बुढ़े भी हो गए ने ते नाल नबीने भी हो गए ने, बिनाई चली गई है। फतह मक्का के मौके ते अबू बकर सोने ने मोढियां तो अपने बाप अबू कुहाफा नूं फड़िया। मेरे नबी सोने की खिदमत आए, या रसूलल्लाह मेरे बाप अबू कुहाफा नूं कलमा पढ़ा लो। मेरे आका फरमांदे ने अबू बकर इन्हां नूं मेरे कोल क्यों लैके आया? मैनू आखना सी मैं इन्हां दे कोल आ जाता। ते नाले मेरे पैगंबर सोने ने एक लफज बोले। आप फरमांदे ने अबू बकर इस अपने बाप अबू कुहाफा दियां वाला नूं
किसे चीज़ नाल रंग दिओ, सफेदी तो इन्हां वालां नूं बदल दिओ, काला रंग ना करिया जे, होर जेड़ा मर्जी कर लो। ये मेरे पैगंबर सोने दे अल्फाज ने, हदीस पाक दे अल्फाज के काले तो इलावा होर किसी चीज़ नाल एदी सफेदी नूं बदल दिओ। अल्लाह अकबर। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दी वालदा मोहतरमा, इन्हां दा नाम सलमा बिनते अमर है और इन्हां दी वालदा दी कुनीयत उम्मे खैर है। की कुनीयत है? उम्मे खैर। अल्लाह अकबर। इस तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दियाँ 4 बीवियाँ ने। किनियाँ? 4 बीवियाँ हज़रत अबू बकर सिद्दीक दियाँ। पहली बीवी जिन्हां दा नाम कतीला बिनते अब्दुल उज़्ज़ा है। तबकात इब्ने साद के अंदर इमाम इब्ने साद रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दे बेटे अब्दुल्ला और बेटी अस्मा दी वालदा दा नाम कतीला बिनते अब्दुल उज़्ज़ा सी। यानी इस कतीला विचों अल्लाह ने अबू बकर नूं 2 बच्चे अता फरमाए। केड़ा केड़ा? हज़रत अब्दुल्ला बिन अबू बकर और सैयदा अस्मा बिनते अबू बकर। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की सीरत जो एक होर सानू नुमाया पहलू नज़र आता है, वो की है? अबू बकर सिद्दीक का अपना भी नाम अब्दुल्ला है, अपना नाम ते अगों पुत्र का नाम ही, बोलो तो सही। साडा की हदफ होंदा है या उलमा दे अगे साडी की डिमांड हुंदी है जी, ना औलाद दा ऐसा रखना है जेड़ा बिल्कुल मुनफरिद ते नवा होवे, बिल्कुल मुनफरिद ते बिल्कुल। वो जदों उलमा हुण उलमा बेचारे नवे ना कित्थों लियाउण, वो आंदे ने अब्दुल्ला रख लो, अब्दुल रहमान रख लो, फलां रख लो, फलां रख लो। नहीं जी, ना कोई नवा रखना है। अच्छा 10-15 दिन बाद मौलवी साहब मिले, हाँ भाई की ना रखिया ही मुंडे दा? आखे सजावल। मुसलमाना तेनों मैं की आखा, की ना रखिया? यार सारी दुनिया का ना जे अब्दुल्ला होवे ते ये चंगा है कि सजावल चंगा? हिंदुआं दे नाम सानू चंगे लगते हैं, सजावल रखिया। मुंडे का नाम रखिया साजन। की ना रखिया? अच्छा कुड़ी का नाम की है जी? सनम। ये मुसलमान इस्लामी नावां तो बेजार है और मुँह भर के कह देंदा है ओ यह ना नहीं मैनू चंगा लगता, ये बड़ा बोर ना है, ऐस ना दे मुंडे बड़े उतरे हुंदे। आखो अस्तगफिरुल्लाह। ऐस ना दे मुंडे बड़े उतरे। अच्छा जे तकवा भी अपना बरकरार रखना होवे ना, इस्लामी ना रखन ते दिल ना भी करदा होवे ते तकवा अपना कायम रखना होवे ते फिर कह देने ये ना बड़ा भारा है, ये भारा पता नहीं कित्थों आ गया, ये बंदियां दा वजन करने वाली मशीन ते मैं वेखी, ये नावां दा वजन करने वाली मशीन पता नहीं कित्थों आ गई। नवा ना रखना है। शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मुहम्मद अब्दुल्ला साहब चौक न्याई वाले रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ा के दरस दे के फारग होए तो मुक्तदी आया, हज़रत अल्लाह ने पुत्र दिता है तो कोई ना रखना है। फरमाया अब्दुल्ला रख लै। नहीं जी। अच्छा चल अब्दुल रहमान रख लै। नहीं जी। अच्छा अबू बकर, उमर, उस्मान, अली। नहीं जी कोई नवा ना रखना है। फरमान लगे कोई होर कोई यार कोई अल्लाह दिता रख लै, कोई अल्लाह रखा रख लै। नहीं जी नवा ना होना चाहिए। फरमाते ने फिर इबलीस रख लै। की आंदे ने? इबलीस रख लै, तेरे महल्ले च छड्ड के तेनों पूरी दुनिया च किधरे नहीं लभन लग। इलाज तो फिर यही है ना जी, नवा ना होना चाहिए।
अबू बकर सोने दा अपना भी नाम अब्दुल्ला ते पुत्र दा नाम ही अब्दुल्ला बिन अबू बकर। अल्लाह अकबर। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दी दूसरी बीवी ए सैयदा उम्मे रूमान ने। ये ज़रा तलफ़ुज़ ज़ेन दे अंदर रख लो, मीम होवे ना मुशद्दद, वो लफ्ज़ हुंदा रुमान। रुमान दा माना हुंदा अनार। की माना हुंदा अनार। ये बच्चियां दा जो नाम हुंदा उम्मे रुमान नहीं हुंदा, रूमान हुंदा। रे वा रू मीम अलिफ मा, शद तो बगैर मीम अलिफ मा ते नून साकिन, रूमान। अल्लाह अकबर। ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दी ज़ौजा मोहतरमा सैयदा उम्मे रूमान ने और इन्हां विचों हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर ने और हज़रत सैयदा आयशा बिनते अबू बकर, यानी उम्मे रूमान सैयदा आयशा दी वालदा है। मेरा दिल चाहता है कि मैं सैयदा उम्मे रूमान दा थोड़ा तारफ तुहाडी खिदमत दे अंदर पेश कर। इनिया हसीनो जमील, इनिया खूबसूरत साड़ी अम्मा जान, साढ़े बुजुर्ग सैयदा उम्मे रूमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेरे नबी सोने दी जुबान बोली। आप फरमांदे ने लोको जिन्हें दुनिया ते चलदी फिरदी जन्नत दी हूर वेखनी है, ओ मेरी सस उम्मे रूमान नू वेख लवे। बाज़ मुफस्सिरीन ने, मुअर्रिखीन ने, सीरत निगारा ने लिखिया जदों सैयदा उम्मे रूमान फौत होइयां ते मेरे पैगंबर सोने ने फरमाया मैं अपनी माँ दी वफात दे वेले ते छोटा जिहा सां, जिन्ना गम माँ दे मरण ते हुंदा है मैनू मेरी सस उम्मे रूमान दे मरण ते ना गम होया। उम्मे रूमान नू मेरे पैगंबर सोने ने कबर विच उतारिया। प्यार इन्ना मुहब्बत नहीं है। उम्मे रूमान नू कबर विच लिटाया ते नाल ही मेरे नबी सोने आप भी लेट गए। फरमाया ये मेरी माँ है, ये उम्मे रूमान मेरी। मैं इस वास्ते कबर के अंदर अपनी माँ उम्मे रूमान नाल लेटिया कि माड़ी मोटी कबर च अगर कोई दहशत या वहशत है मेरे लेटन की वजह तो दूर हो जाए। सदके जावा सिद्दीक, और सिद्दीक सोना आप भी सहाबी, सिद्दीक सोने दी औलाद भी सहाबी, सिद्दीक सोने दियाँ बीवियाँ भी सहाबियात। मेरे प्यारे अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दे मापे भी सहाबी। मेरे प्यारे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दा सारा खानदान ही सहाबी है। ये टब्बर ते पैदा ही सोने नबी दी खिदमत करन वास्ते होया। ये सिद्दीकी खानदान ये ते जम्मिया ही मेरे नबी सोने दा खादम बन के है। अल्लाह अकबर कबीरा। ये कौन सिद्दीक है? मेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सारे साथी जिन्ने मुसलमान होए ने, किसे मेरे नबी सोने दियां तकरीरां सुनिया ने, किसे मेरे नबी सोने दा कोई मौजज़ा वेखिया है, किसे मेरे नबी सोने दी कोई दलील वेखी है। अबू बकर सोना मेरे नबी ने इस्लाम की दावत दी है। फरमाया अबू बकर प्यारिया अल्लाह ने मैनू अपना नबी बना के घलिया है। अबू बकर ने नहीं आखिया सोनिया तुहाडी नबूवत की दलील क्या है, नहीं आखिया सोनिया कोई मौजज़ा विखा दिओ, नहीं आखिया सोनिया कोई तकरीर सुना दिओ, नहीं आखिया रब नाल मिला दिओ, नहीं आखिया कोई फरिश्ता ही विखा दिओ। फरमाया अबू बकर मैं अल्लाह दा नबी हाँ। फरमांदे ने सोनिया पीरा हाथ अगे कर, जे तू पीरे ते मैं तेरा पहला मुरीद हाँ।
اور ایک گل جو میں کرنی چاہنا عقیدے دی گل ہے اور ضرور میں کرنا چاہنا، اور انج کہہ لو کہ کرن تو بغیر میں نہیں رہ سکتا۔ ساڈے معاشرے دے اندر ایک ونڈ بڑی مشہور ہے، وہ ونڈ کی ہے جی، بچیاں جو سب تو پہلے مسلمان حضرت علی، جواناں جو سب تو پہلے مسلمان ابو بکر، عورتاں جو سب تو پہلیاں مسلمان سیدہ خدیجہ، غلاماں جو سب تو پہلے مسلمان حضرت زید بن حارثہ۔ یاد رکھو ایک مخصوص فرقے دی غلازت نو زمین تے پھیلان واسطے اے ونڈ مشہور ہوئی ہے۔ اے ونڈ کہ بچیاں جو سب تو پہلے مسلمان علی، جواناں جو صدیق، عورتاں جو خدیجہ، غلاماں جو زید، اے ونڈ اللہ نے نہیں لائی، اے ونڈ اللہ دے نبی سونے نہیں لائی، اے شیعہ نے لائی ہے۔ ابو بکر صدیق دی اولیت نو ختم کرن واسطے اے سب تو پہلا مسلمان ہے ہی میرا ابو بکر۔ میں اس ونڈ نو نہیں مانتا، جواناں جو فلانا مسلمان جی، غلاماں جو فلانا جی، بیبیاں جو فلانی جی، بچیاں جو فلانا، یہ ونڈ اللہ نے نہیں لائی، اللہ دے نبی نے نہیں لائی۔ ابو بکر صدیق دی اولیت نو ختم کرن واسطے ونڈ لائی گئی۔ اس واسطے دما دم مست کلندر صدیق دا، بولو صدیق دا، ایمان دی سلامتی نال صدیق دا نہیں، دما دم مست کلندر نہیں، مست کلندر تے نشئی ہوندے نے، تے نشئیاں دی گل دا کی مول ہے؟ دم دم حقیقت اندر صدیق دا پہلا نمبر، ایمان دے اندر پہلا نمبر، ایقان دے اندر پہلا نمبر، نبی دے عرفان دے اندر، وجدان دے اندر پہلا نمبر، نبی سونے دے نال ایمان دے اندر پہلا نمبر، ہجرت دے اندر پہلا نمبر، بدر دے اندر، احد دے اندر، حنین دے اندر، احزاب دے اندر، خندق دے اندر، فتح مکہ دے اندر، حدیبیہ دے اندر، مزار دے اندر، حوض کوثر تے، جنت الفردوس دے اندر میرے نبی سونے نال صدیق دا پہلا نمبر۔ جیڑا نہیں مندا وہ اپنی ایمان دی خیر منا۔ سیرت صدیقی دا عظیم الشان عنوان انشاءاللہ الرحمن جاری و ساری ہے۔ انشاءاللہ اے جمعہ تے سمجھو تعارف چی لنگ گیا، صدیق دا اجے صرف تعارف ہی ہویا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ جمعے پھر اگر ہو سکیا تے اس تو بھی آئندہ جمعے انشاءاللہ تفصیل نال حضرت صدیق دی سیرت سناواں گے۔ اللہ سن سنا کے عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔